अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं असद अब्बास भट्ट एडवोकेट हाई कोर्ट आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाजरीन, 2-3 जो है वो गर्मा गर्म बहस कानूनी और अदालती जो है वो चल रही हैं और उसके अंदर बार बार बहस यही आ रही है कि जो अभी प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट 2023 है उसके मुतल्लिक जो ऑनरेबल जजेस हैं हमारे सुप्रीम कोर्ट के, उन्होंने एक जजमेंट दी है जो आपको पता है 2-4 रोज़ पहले आई, और उसके अंदर उन्होंने उसको जो है वो कहा कि बिल्कुल ये आइन के साथ चल रहा है, आइन की कोई खिलाफ वर्जी नहीं है इस कानून के अंदर। क्योंकि आपको मालूम है कि सो मोटो पार्क की जो सो मोटो एक्शन की जो पार्ट्स थी उनको रेगुलेट किया गया था, और भी चीज़ें थी उसके अंदर, लेकिन उसको रेगुलेट किया गया था। अब जो है वो बहस ये छिड़ पड़ी है कि जनाब ये बताया जाए कि अब ये किस करवट जाएगा मामला, क्योंकि अब नवाज़ शरीफ की वापसी इन हालात के अंदर मुमकिन है या नहीं है। देखिए, ये जो 2-3 सवालात इसके साथ ही जुड़े हुए हैं। एक तो ये है कि आपको पता है कि इलेक्शन कमीशन एक्ट है हमारा एक, जो भी उन्होंने एक तरमीम लाई 2023 के अंदर, जो पीडीएम की गवर्नमेंट थी, उसके अंदर उन्होंने जो नाअहली है उसको 5 साल कर दिया। अब नवाज़ शरीफ के 5 साल हो चुके हैं और वो नाअहल भी थे, तो अब उनको जो है वो कोई फ़र्क नहीं पड़ता बादियो नज़र में। लेकिन जो बहस है वो ये है कि जनाब उनकी पनामा के अंदर जो नाअहली थी वो ताहयात थी, यानी कि अब एक तरफ एक कानून मौजूद है जो 2023 में आया, और दूसरी तरफ एक जजमेंट मौजूद है जिसको जो है शुबहात की निगाह से देखा जा रहा है, जिसको शक की निगाह से देखा जा रहा है, और ये समझा जा रहा है कि जनाब वो एक पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन थी। अब ये जो पूरा एक सिनेरियो बन गया है, इसके 3-4 पहलू हैं जो हमें समझना है। एक तो ये है कि अब होगा ये कि अब नवाज़ शरीफ साहब जब आएंगे तो वो अपनी एक पेपर फाइल करेंगे इलेक्शन कंटेस्ट करने के लिए, जैसे कोई एमपी और एमएनए करता है। उसके अंदर अब रिटर्निंग ऑफिसर के सामने 2 चीज़ें होंगी। एक वो जजमेंट जो पनामा के अंदर आई, जिसके अंदर नवाज़ शरीफ साहब को ताहयात नाअहल कर दिया गया था, और दूसरी जानिब एक वो तरमीम जो कि 2023 में आई, जिसके तहत जो है पाबंदी 5 साल की है, जो कि नवाज़ शरीफ साहब पर लागू नहीं होता। तो लिहाजा वो उसको एक्सेप्ट करेगा क्योंकि वो कानून को तरजीह देगा। अब उसके बाद उसको जब चैलेंज किया जाएगा ऑनरेबल हाई कोर्ट या फिर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के सामने, तो तब ये बात खुलेगी कि जनाब एक जजमेंट के होते हुए ये किस तरह से मुमकिन है कि ये जो है वो आप इसको अहल कर सकते हैं नवाज़ शरीफ को। अब जो बात करने की है वो ये है कि जनाब लोग ये कह रहे हैं कि जी इस वजह से इसको नहीं किया जा सकता, एक्सेप्ट नहीं किया जा सकता, तस्लीम नहीं किया जा सकता नवाज़ शरीफ साहब की नाअहली को, क्योंकि एक तरमीम आ चुकी है और वो कानून है। दूसरी जानिब जो लोग हैं वो कहते हैं कि जनाब एक ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है, उसकी मौजूदगी में आप किस तरह से कर सकते हैं। अब बात ये है कि जो अभी ट्रेंड चल रहा है, जो नवाज़ शरीफ की लीगल टीम और उनकी जो पॉलिसी नज़र आ रही है, उनका आर्गूमेंट जो पॉसिबल हो सकता है अदालत के अंदर और जो कोर्ट के अंदर करेंगे वो ये है कि जनाब मौजूदा जो कोर्ट हैं उनका रुझान ये हो गया है कि जनाब वो जो लॉज बनाए जाते हैं पार्लिमान की तरफ से उनको वो तरजीह दे रहे हैं। क्योंकि देखें, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट को भी उन्होंने यही लिखा कि ये एक मुकद्दम इदारा है, एक मुकद्दस इदारा है, तो उनकी कई बात को इस तरह से रद्द नहीं किया जा सकता। उसके अंदर भी ये बात थी कि जनाब ये, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि ये जो जजमेंट है वो एक आइन से मुतल्लिक इंटरप्रिटेशन है, 184(3) जिसके तहत सो मोटो लिया जाता है, उसके मुतल्लिक एक जजमेंट है। तो उसको एक आम जो लॉ है इलेक्शन कमीशन एक्ट जो है वो उस तरह से रद्द नहीं कर सकता। उसके लिए उनको आइनी तरमीम की ज़रूरत पड़ेगी, जो कि उनके पास नहीं है। अब नवाज़ शरीफ साहब और उनकी पार्टी के पास जो है वो 2 रास्ते बचे हैं। एक रास्ता तो ये है कि वो पहले इलेक्शन ना लड़ें, उनकी पार्टी गवर्नमेंट में आए, फिर उनके पास 2/3 मेजॉरिटी हो, वो आइन के अंदर तरमीम करें और लिखें कि ये जो जजमेंट जिसके अंदर पनामा के अंदर उनको नाअहल किया गया था, अब उनकी नाअहली जो है उनको ख़त्म किया जाता है और इसको 5 साल किया जाता है। वो एक आइनी तरमीम होगी, और एक तो तरीक़ाकार ये हो सकता है। दूसरा जो उनके पास रास्ता बचता है कि, और जो आर्ग्यूमेंट है, अगर ये चैलेंज होती है जनाब कि ये जो 2023 का जो इलेक्शन कमीशन एक्ट है, इसके अंदर जो तरमीम है वो बुनियादी तौर पर आपने जो है वो की है, जो कि आइन में तरमीम नहीं है।
تو اب یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ جناب پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ جو آیا ہے وہ بھی تو ایک ایکٹ تھا، اس نے بھی تو 184(3) کو ریگولیٹ کیا، اس نے بھی تو آنریبل سپریم کورٹ کی جو چیف جسٹس صاحب کی پاور تھیں پوری جو ہے وہ عدالت کو کنڈکٹ کرنے کے لیے، ریگولیٹ کرنے کے لیے، اس کے متعلق انہوں نے جو ہے وہ اس کو ایکسیپٹ کیا اور پارلیمان کو اجازت دی کہ جناب آپ اس کے اندر جو ہے وہ بالکل ترمیم کر سکتے ہیں۔ تاہم انہوں نے جو ہے وہ اس کے اندر یہ ضرور کہا کہ اس کا پروسپیکٹیو افیکٹ نہیں ہوگا۔ ایک دوسری بات جو ہو سکتی ہے، کیونکہ آج ہی خبر آئی ہے کہ جو موجودہ گورنمنٹ ہے انہوں نے شروع کر دیا ہے تیاری کہ وہ جو ججمنٹ آئی تھی آپ کو معلوم ہوگا جو کہ ہمارے نیب لاز کی امینڈمنٹ کے متعلق تھی جو عمر انتخاب بندیال صاحب نے تھوڑے دن پہلے دی، اس کے اندر وہ اس کو ریویو میں لے جانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ریویو میں لے جانے کی کوشش کیوں کر رہے ہیں؟ کیونکہ اگر ان کے کیسز ختم ہو جاتے ہیں، جو ان کو آپ کو پتہ ہے العزیزیہ اور ایون فیلڈ کے اندر ان کو سزا ہوئی ہے، اب نیب کی ترمیم اگر سیٹ سائڈ نہ ہوتی تو وہ ان کے ریفرنس متعلقہ ڈپارٹمنٹ کو چلے جانے تھے، جو کہ ریلیٹیولی ایک بہتر کام ہونا تھا جس کے اندر ان کا ٹرائل ایکویٹل کے چانسز زیادہ ہوتے۔ تو اب وہ امینڈمنٹ بھی چیلنج ہونے جا رہی ہیں، جو کہ ایک پہلے چیلنج ہوئی، اس کے اندر ایک عمر انتخاب بندیال صاحب اور ان کے جو بینچ سے انہوں نے فیصلہ دیا، اور اب اس کے اندر جو ہے وہ ریویو میں جب جائے گی تو اس کے اندر سے بھی نواز شریف صاحب کا یہ مارجن نکل سکتا ہے کہ ان کا ریفرنس جو ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ ریفرنس ہی ختم ہو جاتا ہے اور وہ چیز ہی ختم ہو جاتی ہے تو اس صورت کے اندر کیا ہوگا؟ اس صورت کے اندر پھر یہ ہوگا کہ اوپر سے جو سو موٹو ایکشن کی پروسیڈنگ ہوئی تھی وہ بھی اپنا دم توڑ جائیں گی، کیونکہ جو نیچے ٹرائل نے آپ کا ختم ہو گیا اس کے اندر آپ کو ایکویٹل مل گیا، تو وہ بھی ایک پاسبلٹی ہے۔ تیسری ایک پاسبلٹی یہ بھی ہے کہ ان کی پٹیشنز جو ہیں وہ آپ کو پتہ ہے کہ آنریبل ہائی کورٹ کے سامنے پینڈنگ ہے، نواز شریف کی دونوں ایون فیلڈ اور دوسری جو ہے وہ العزیزیہ جو کیس ہے اس کے اندر، اگر اس کے اندر ان کو ایکویٹل مل جاتا ہے تو یہ بھی ایک ممکنات میں سے ہے کہ ان کو اوپر سے جو ہے وہ آرگیومنٹ وہی آئے گا کہ جناب وہ چیز ہی ختم ہو گئی ہے جس کے اندر وہ نااہل ہیں۔ تو نواز شریف صاحب کے پاس بیسیکلی بہت زیادہ کارڈز ہیں جن کو وہ قانونی طور پر استعمال کرتے ہوئے اپنے معاملے کو آگے بڑھا سکتے ہیں اور اس کے اندر بہتری آ سکتی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین آپ کو پتہ ہے کہ ابھی جو چل رہا ہے معاملہ اس کے اندر ڈیفرنٹ جو ہے وہ نیوز آ رہی ہیں، باقی پولیٹیکل پارٹی بھی اپنی لیول پلینگ فیلڈ کی بات کر رہی ہیں۔ عمران خان صاحب کا سائفر کیس کا بھی معاملہ پھنسا ہوا ہے، تو شاہانہ کے اندر ان کو جو ہے وہ سزا ہو چکی ہے، لیکن اس کے اندر ہائی کورٹ نے ان کو معطل کر دیا۔ یہ آج کی ناظرین صورتحال تھی۔ امید ہے کہ ہماری یہ کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی۔ کسی نئے ویلاگ میں کسی نئی قانونی، آئینی یا پھر سیاسی گفتگو کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔